अस्सलामु अलैकुम व्यूअर्स एंड लिसनर्स। कुर्बे हक़ के सफ़र को जारी रखते हुए आगे बढ़ते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी खुशी के लिए वहाँ तक गए। फिर जब क्लिनिक की सीढ़ियाँ चढ़ने का वक्त आया तो मैंने देखा कि उनका जिस्म जैसे बहुत भारी हो गया हो और आगे बढ़ने से आजिज़ थे। मेरे एक दोस्त फरहत अनवर हकीम साहब के पास मौजूद थे। दौड़ कर आए और डॉक्टर असद गिलानी के हमरा कलंदर पाक रहमतुल्लाह अलैह को लेकर हकीम साहब के पास गए, जो पहले ही खड़े आप रहमतुल्लाह अलैह के मुंतज़िर थे। हकीम साहब के साथ अक्सर इस्तारती गुफ्तगू करते और वो सिर्फ तबस्सुम के साथ इस बात में सर हिलाते। दवाई लेकर जब गाड़ी में वापस बैठे तो कलंदर पाक रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, सैयद बाबा, आपने गौर किया, सीढ़ियाँ चढ़ते हुए बाबा का वज़न इस कदर हो गया कि अपना कदम उठाना मुश्किल था। वो जो कहना चाह रहे थे मैं इसका जवाब देना नहीं चाह रहा था। गो कि मेरा इक़दाम अक़ल के असबाब के हसूल की कोशिश था, लेकिन मैं बिल्कुल ही तमाम इर्द गिर्द वालों को मायूसी और बेबसी में देखना नहीं चाहता था। ज़ाहिर है कि आप रहमतुल्लाह अलैह ने मुझे तो सब कुछ बता दिया था, लेकिन अभी ये बाकी सब से पर्दा था। सब के लिए वो तो बीमार थे। बहुत सारे लोगों ने शायद ये पेश गोई कर भी दी थी कि आप रहमतुल्लाह अलैह पर्दा करने वाले हैं, लेकिन यकीन से कोई भी नहीं कह सकता था। हम रात के वक्त G11 वाले घर पहुंच गए। कलंदर पाक रहमतुल्लाह अलैह ने खाना तनावल फरमाया और कुछ देर के बाद आराम करने लगे। अगले दिन शिगरी साहब बमा बेगम के तशरीफ़ लाए। उनकी बेगम साहिबा कलंदर पाक रहमतुल्लाह अलैह से मिली तो उन्होंने मशवरा दिया कि आप रहमतुल्लाह अलैह को हस्पताल दाखिल किया जाए। चुनांचे इस ज़मन में पहले हम शफा इंटरनेशनल गए और एक तवील टाइम सिर्फ एमरजेंसी में रहे। हस्पताल की फॉर्मेलिटीज़ इस कदर तवील और तकलीफ़दा थी कि आप रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, शफा से किसी को शफा नहीं मिली। और फिर वहाँ से रवाना हुए और हम कलंदर पाक रहमतुल्लाह अलैह को लेकर हार्ट इंटरनेशनल हस्पताल पहुँचे। हुस्ने इत्तफाक देखिए, कलंदर पाक रहमतुल्लाह अलैह को वही कमरा मिला जिस कमरे में बाबा हार्ले अस्ट्रीट ने अपनी ज़िंदगी के आखिरी चंद अयाम गुजारे थे। अब इस अस्पताल में मिलने वालों का तांता बन गया। खाने के बाद कलंदर पाक रहमतुल्लाह अलैह ने हुक्म दिया, सैयद बाबा, वही यकसुई एक बार फिर करो। मैं उनके दस्ते मुबारक को अपने दोनों हाथों में रख कर आँखें बंद कर के बारगाह इलाही में पेश हुआ। बहुत यकसुई के साथ उस शहनशाह रहमान और रहीम की बारगाह में दिल की धड़कन से महवे गुफ्तगू हुआ। यही दुआ करता रहा कि ए रब्बे रहमान और रहीम, अलीउल अज़ीम, रहम फरमा और कलंदर पाक रहमतुल्लाह अलैह को इश्क की इंतहा अता फरमा। न जाने कितना वक्त गुजर गया, फिर कलंदर पाक रहमतुल्लाह अलैह ही के हुक्म से आंखें खोलीं तो आप रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, सैयद बाबा, अपने दो काकों की ड्यूटी लगा दो कि वो बाबे के साथ रहें। मैंने डॉक्टर शहजाद और डॉक्टर असद गिलानी की ड्यूटी लगा दी और उनको पाबंद किया कि वो होश में रहें और कलंदर पाक रहमतुल्लाह अलैह का ख्याल रखें। अगले दिन जब मैं हस्पताल पहुंचा तो कलंदर पाक रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, ये दोनों ड्यूटी देने वाले बाबे के बिस्तर पर सो रहे थे और बाबा कुर्सी पर बैठा रहा। मुझे मालूम था कि कलंदर पाक रहमतुल्लाह अलैह ने ख़ुद ही इन्हें कहा होगा, में हिस्से मज़ाह बहुत उम्दा थी। फिर मुझे अपने करीब कुर्सी पर बिठा लिया और फरमाया, बाबे के कंधे पर हाथ रखो और फिर यकसुई इख्तियार करो। चुनांचे ये अमल इस वक्त तक जारी रहा जब तक एक नर्स ने आकर हमें यकसुई से निकाला नहीं। उसने कलंदर पाक रहमतुल्लाह अलैह का ब्लड प्रेशर चेक किया और मेरी इस सर्दी के मौसम में ये हालत थी कि पसीना बह रहा था और लूं से आग निकल रही थी। मैंने इजाज़त ली और सीढ़ियाँ उतर कर हस्पताल के बाहर लगी कुर्सी पर बैठ गया। बारिश धुआंधार हो रही थी, लेकिन मेरे वजूद से आग निकल रही थी। इतनी देर में डॉक्टर असद ने मुझे बताया कि कलंदर पाक रहमतुल्लाह अलैह ये पूछ रहे हैं कि सैयद बाबा से पूछो कि और कितने दिन। मैंने डॉक्टर असद को हैरानी से देखा और कहा, अगर मेरे बस में हो तो मैं तो कभी भी ना जाने दूँ। डॉक्टर असद ने पूछा, तो बाबा जी को क्या जवाब दूँ? मैंने जैसे गैर अरादी तौर पर जवाब दिया, 3 दिन। और वो मेरा जवाब सुनकर कलंदर पाक रहमतुल्लाह अलैह के कमरे की तरफ रवाना हो गया। ये सवाल कलंदर पाक रहमतुल्लाह अलैह ने मुझसे एक बार बराह रास्त किया। लोगों की मौजूदगी के सबब मैंने कोई जवाब नहीं दिया और फिर 2 बार डॉक्टर असद गिलानी की वसातत से किया। हर बार मुझे अजब लगता और मेरे पास जवाब ही कोई न होता, बस जो मुंह से निकलता वो बोल देता। उसी दिन बाद दोपहर जब मैं कलंदर पाक रहमतुल्लाह अलैह और असद गिलानी कमरे में मौजूद थे तो आप रहमतुल्लाह अलैह ने टहलना शुरू कर दिया और फिर रब्बे कायनात के हुस्न और अज़मत पर गुफ्तगू शुरू की
اور فقر کی باریک لطافت کا جب ذکر کرنے لگے تو میں نے دیکھا کہ ڈاکٹر اسد نے موبائل سے ریکارڈنگ شروع کر دی۔ ابھی میں نے دل میں سوچا ہی تھا کہ اس کو منع کروں، کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ ٹہلتے ٹہلتے ایک دم رک گئے اور ڈاکٹر اسد کو کسی قسم کی بھی ریکارڈنگ کرنے سے روک دیا۔ در حقیقت سب کم عمری کے باعث اپنی محبت میں ہر لمحے کو محفوظ کرنا چاہتے تھے، لیکن کچھ باتیں ایسی ہوتی ہیں جن کے فہم کا نہ ہونا بھی خطرناک ہے، کیونکہ جو صاحب حال ہے وہ قرب خداوندی کے حسن کی موج میں محو گفتگو ہوتا ہے اور دنیا میں رہنے والا اس کیفیت اور حال سے بے خبر ہوتا ہے۔ جب رات ہوئی تو آپ رحمۃ اللہ علیہ نے آئے ہوئے تمام عقیدت مندوں کو روانہ کیا اور فرمایا، سید بابا ادھر میرے پاس آ کر بیٹھو تاکہ پوری یکسوئی سے اللہ کے روبرو پیش ہوں۔ پھر فرمایا، بابا کتنا خوش نصیب ہے کہ ہسپتال کے آرام دہ بستر پر لیٹا ہوا ہے، میرے جیسے اور مجھ سے بہتر فٹ پاتھوں پر سسک سسک کر مر جاتے ہیں۔ یہ بات اس قدر درد سے کہی کہ میرا پورا وجود لرز گیا، آنکھوں سے آنسو رواں ہو گئے، جسم پر کپ کپاہٹ طاری ہو گئی اور ایک عجب خاموشی طاری ہو گئی۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، سید بابا دروازے کو کنڈی لگا دو۔ جب میں نے دروازہ بند کیا اور کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ کے پاس آیا تو آپ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، سید بابا، بابا دوراہے پر کھڑا ہو گیا ہے۔ میرے منہ سے فوری نکلا، ایمان مجھے روکے ہے جو کھینچے ہے مجھے کفر، کعبہ میرے پیچھے ہے کلیسا میرے آگے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے پوچھا، کس کا شعر ہے؟ میں نے کہا، غالب کا۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ مسکرائے جیسے یہ شعر حسب حال تھا۔ اس کے بعد میں نے کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ کو بستر پر ٹیک لگوائی اور ساتھ خود بھی ٹیک لگا کر اور آپ رحمۃ اللہ علیہ کی کمر پر ہاتھ رکھ کر آنکھیں بند کر لیں اور رب ذوالجلال کی بارگاہ میں پیش ہوا۔ مجھے بس اتنا یاد ہے کہ اس ذات کی صفات کے حسن میں گم ہو گیا، اور بس اس کے بعد ایک ہی آواز تھی جو میرے لوں لوں سے نکل رہی تھی، میرے بابا کو عشق کی انتہا عطا فرما۔ اور یہی وہ دعا تھی جو میں آپ رحمۃ اللہ علیہ سے ملنے کے بعد بھی ہمیشہ یکسوئی کے عالم میں مانگتا رہا۔ نہ جانے یہ میری دھڑکن میں کیسے سما گئی، بس آنکھ بند ہوتی یا کبھی کھلی آنکھ سے خیال آتا، دھڑکن سے یہی آواز آتی۔ اس رات نہ جانے کیا ہوا، وجود سے جیسے جان ہی نکل گئی، پورا وجود ایسے تھا جیسے کسی خاص آگ کی بھٹی میں سلگ رہا ہو۔ اور جب کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ نے آنکھ کھلوائی تو ایسے لگا جیسے کسی نے آگ سے نکال کر ٹھنڈے یخ پانی میں ڈال دیا ہو، جیسے ایک جھٹکے کے ساتھ سانس واپس آیا اور کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ نے ٹیک لگائی اور جیسے سو گئے۔ میں کچھ دیر وہاں رکا اور پھر ڈاکٹر شہزاد اور ڈاکٹر اسد گیلانی کو نصیحت کی کہ وہ ذرا جاگتے رہیں اور کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ کا خیال رکھیں۔ میں گھر واپس آ گیا۔ تقریباً 3:30 بجے تک ہر 10 منٹ بعد ڈاکٹر اسد گیلانی کے موبائل پر فون کر کے کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ کی بابت پوچھتا رہا۔ اسد یہی بتاتا رہا کہ وہ سو رہے ہیں اور ایسے لگتا ہے جیسے بہت گہری نیند میں ہوں۔ اس سے قبل آپ رحمۃ اللہ علیہ بہت دنوں سے ایسے نہ سوئے تھے۔ اگلے دن میں پہلے دفتر گیا اور وہاں سے G11 آپ کی موم کے پاس گیا اور کہا گاڑی لے کر جانا ہے، کیونکہ مجھے محسوس ہو رہا ہے کہ آج کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ مجھ سے پوچھیں گے کہ گاڑی لے کر آئے ہو یا نہیں۔ اور ایسے ہی ہوا۔ جب میں ہسپتال آپ رحمۃ اللہ علیہ کے پاس پہنچا تو مجھے دیکھتے ہی فرمایا، سید بابا گاڑی لے کر آئے ہو؟ میں نے کہا جی۔ پھر آپ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، سید بابا کل رات بہت مزہ آیا، میں نے وہ نظارے دیکھے۔ پھر جب آپ رحمۃ اللہ علیہ نے بات شروع کی تو میں نے ادھر ادھر دیکھا تو بہت سے لوگ بیٹھے ہوئے تھے۔ کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ لفظ نظارے دیکھے کے بعد خاموش ہو گئے اور آپ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، سید آج کرسی پر بیٹھ کر یکسوئی اختیار کرو۔ اور پھر دوبارہ دن کے وقت کرسی کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ کے برابر لگائی اور کندھے پر بازو رکھا اور کندھے پر سر رکھا اور روبرو اللہ پاک کے پیش ہوئے۔ اس بار لطف ہی لطف تھا، ایسے جیسے ہوا میں اڑ رہا ہوں اور ظاہری دنیا سے رابطہ کٹ چکا تھا۔ اس وقت کمرے میں ڈاکٹر شہزاد، ڈاکٹر اسد گیلانی، باجی مسرر، ڈاکٹر ارم، موم اور راجہ ماجد بھی موجود تھے۔ سب نے آنکھیں بند کر لی تھیں۔ کچھ دیر بعد کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ نے آنکھیں کھلوا دیں اور فرمایا، سید بابا پھر کیا فیصلہ ہوا؟ میں نے خاموشی اختیار کر لی اور کمرے سے باہر چلا گیا۔ اسی دوران کچھ لوگ بھی آپ رحمۃ اللہ علیہ کو آ کر ملے۔ کلندر پاک رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، بہت ہو گئی، اب سید تمہارے پاس نہیں جائے گا، تم سب سید کے پاس جاؤ گے۔ اور ڈاکٹر اسد گیلانی اور شگری صاحب کو دیگر کمروں میں مریضوں کو دعا کروانے کے لیے بھیج دیا۔ جب سے آپ رحمۃ اللہ علیہ اسلام آباد تشریف لائے تھے، بارشوں کا نہ ختم ہونے والا سلسلہ جاری رہا۔
शाम के बाद आप रहमतुल्लाह अलैह ने राजा माजिद को हुक्म दिया कि सबको खाना खिलाओ और मेरी बेगम से फरमाया, चलो बेटा, बाबा तुम्हारे साथ गाड़ी पर घर जाएगा। आप रहमतुल्लाह अलैह ने कहा, सैयद सारे मामलात को तय करके फिर घर आएगा। इसी दौरान काज़मी साहब भी तशरीफ़ ले आए और उनके बाद एक सीनियर पुलिस ऑफिसर इबास हुसैन मलक भी तीमारदारी के लिए हाज़िर हुए। उन्होंने हाथ में एक लिफाफा पकड़ रखा था जिसमें सेब थे। व्यूअर्स, आज के लिए इतना ही। इंशाल्लाह अगली एपिसोड में मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।